दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवां कैनेडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीद करें। आज के इस वीलॉग में हम इंतखाबात या तसादम गलती मगर किसकी, मज़लूमियत से लाइलमी तक का सफ़र और आखिरी पड़ाव उसका क्या होगा, किस्सा तोशा खाना और 1 अरब रुपये का टीका, एक सूबा दो वज़रा आला और न्याजी के बयानिए की मौत या सॉफ्टवेयर अपडेट, इसके ऊपर हम जिक्र करेंगे। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूँ कि एक सूबा और दो वज़ीर आला, यकीनन मेरा इशारा पंजाब की तरफ है। और जैसा कि मैंने अपने पहले वीलॉग में भी जिक्र किया कि उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा गैर आइनी था, मगर एक चीज़ होती है एक्सप्रेस कंसेंट। तो एक्सप्रेस कंसेंट के अंदर जो है ना वो होता है कि उस्मान बुज़दार ने इस्तीफ़ा तो गैर आइनी दिया, तो मगर उसके बावजूद जो सारा अमल हुआ उसके अंदर, उस अमल के अंदर उस्मान बुज़दार ने आज तक अपने इस्तीफ़े के ऊपर ना कोई क्लैरिफिकेशन दी, ना उसके अंदर एतराज़ उठाया। मगर उसके बाद जो होने वाले जो वाक़यात रूनुमा हुए कि जैसे ये हाई कोर्ट में ये गया, हाई कोर्ट के ऑर्डर से ये वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब हुआ, उस इंतखाब का उस्मान बुज़दार हिस्सा भी रहा, तो सारे अमल में वो इसका हिस्सेदार रहा। तो एक्सप्रेस कंसेंट जो है ना उसकी हो जाती है, इसको कानूनी ज़बान में एक्सप्रेस कंसेंट कहते हैं। तो ये एक्सप्रेस कंसेंट थी उस्मान बुज़दार की। तो अभी ये चीज़ें ये रिवर्स होने वाली नहीं है, चाहे जो मर्ज़ी आप कर लें। तो सॉफ्टवेयर अपडेट के हवाले से जो सबसे अहम सॉफ्टवेयर अपडेट इस वक्त जिसकी अहमियत है सबसे ज़्यादा, वो हुकूमती ऐवानों में के अंदर है। क्योंकि हुकूमती ऐवान दो चीज़ें हैं, एक आइनी अहदे और दूसरा जो है ना ये एडमिनिस्ट्रेटिव। एडमिनिस्ट्रेटिव जो होता है ये पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट से मुंसलिक जितने भी अहदे हैं ये एडमिनिस्ट्रेटिव होते हैं। जैसे वज़ीर आज़म और वज़ीर आज़म के नीचे काम करने वाले सारे वज़ीर मशीर वगैरह, और आइनी अहदे ये होते हैं सदर वगैरह और गवर्नर वगैरह। तो चूँकि आपके इल्म में होगा कि सदर ने ना तो वज़ीर आज़म से ओथ लिया और ना ही जो है ना उसने ओथ लिया वज़रा की पहली कबीना की पहली खेप से। बीमारी का बहाना कर लिया दंदान साज ने। तो मगर यह है कि चलें, इमरान खान न्याजी के कहने पर किया, ये सबको पता है। तो उसका भी सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। एक तो मियाँ शहबाज शरीफ से मुलाकात की, वसीयत वज़ीर आज़म एक शॉर्ट सी, और दूसरा पाकिस्तान के वो हल्के जिनके वो जो स्टेक होल्डर भी हैं और जो आइनी जब में जहाँ पर ये आइन के ऊपर अमल दरामद ना हो तो उनकी ज़िम्मेदारी है कि अमल दरामद कराना। तो उन्होंने भी जो है ना ये मगर एक तरीक़ाकार से, एक प्रोसीजर से, वैसे अपनी मर्ज़ी से नहीं। तो उन्होंने भी जो इंटरवीन करके सदर का सॉफ्टवेयर अपडेट किया। तो अभी दूसरी खेप में वो जो दूसरी खेप आ रही है वज़रा की, उससे वो हलफ मुमकिन तौर पर उन्होंने इरादा ज़ाहिर किया कि वो उनसे सदर वो हलफ लेंगे, दंदान साज हलफ लेगा। तो अदरवाइज़ इम्पीचमेंट की तो ऑप्शन जो है ना ये हुकूमत के पास है, वो किसी भी वक्त अपना ये आइनी हक ये इस्तेमाल कर सकती है, जिस तरह उन्होंने तहरीक अदम एतमाद के ऊपर उन्होंने ये अपना हक इस्तेमाल किया। एक समरी सदर के पास गई है, वो भी दबा कर बैठे हैं गवर्नर पंजाब को हटाने के लिए। तो सदर सदर का काम जो है ना ये नहीं होता कि अपनी अकल इस्तेमाल करे और असम्बली पर देखे कि क्या चीज़ें दुरुस्त हैं क्या नहीं, क्योंकि ये एडमिनिस्ट्रेटिव का काम है। एक बार वो त्रास लगा कर वापस कर सकता है, मगर दोबारा चाहे वही समरी जो है ना ये वापस आ जाए या उसके अंदर वो त्रास को साथ दुरुस्त करके वापस आ जाए, सदर के पास की और ऑप्शन नहीं होती उसको साइन करके आगे फॉरवर्ड करने के लिए। तो ये तो हो गया इनका जो है ना ये सॉफ्टवेयर अपडेट वाली बात। तो आगे न्याजी का सॉफ्टवेयर कैसे अपडेट हुआ है, तो न्याजी ने जो बयानिया लेकर जो शुरू दिन से चला था, तो उसके अंदर जो है ना ये तब्दीली है, या उसका जो है ना ये डंग थोड़ा सा कम हुआ है। आलतू के ओवरसीज़ यूथियों का जो या उनके जो ट्रोलर्स जो लगे हुए हैं सोशल मीडिया पर, उनका डंग वो कम नहीं हुआ, क्योंकि अंदर खाते हो सकता है उनको डायरेक्शन यही मिलती हो कि काम चुप के रखो, जो जो पहले काम उन्होंने उठाया हुआ था काम उसी को उठा कर रखें। तो बयानिया इमरान खान न्याजी का उसकी मौत आस्ता आस्ता हो रही है। तो पहली मौत तो इमरान खान की बयानिए की उस वक्त हुई कि जब इमरान खान न्याजी ने ये एक ने ये अपोजिशन पर, उस वक्त की अपोजिशन पर एतराज़ किया था जब हुकूमत में था, कि वो बैरूनी सफ़ीरों से क्यों मिलती है, सफारती अमले से क्यों मिलती है, या बैरूनी ममालिक के अहदेदारों से क्यों मिलती है। तो उस वक़्त भी उसका नामुनासिब था एतराज़। तो अगर हम समझ लें कि ये उसका एतराज़
مناسب تھا۔ تو ابھی یہ کانگریس وومن الہان عمر جو کہ اس وقت حکومتی جماعت سے اس کا تعلق ہے جو بائیڈن کے ساتھ، وہ اس کے بڑے قریبی تعلق ہیں کیونکہ وہ واحد مسلمانوں کی نمائندہ ہے امریکی کانگریس میں۔ تو اس کے ساتھ اور اس کے آنے والے وفد کے ساتھ بنی گالہ میں عمران خان کی ملاقات ہوئی، اور عمران خان نیازی کے اندر اتنی جرأت نہیں، کیونکہ جو بیانیہ لے کر وہ چلا تھا کہ امریکہ نے سازش کی، تو الہان عمر کے سامنے وہ اس کا کم از کم دبے لفظوں میں اس کا احتجاج ہی کر دیتا کہ امریکہ کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اس کے بیانیے میں، عمران خان کے بیانیے میں صداقت کتنی تھی۔ تو عمران خان کے بیانیے کی بتدریج جو ہے نا یہ موت ہو رہی ہے، کیونکہ پہلے اس نے وہ سازش کی تھیوری پیش کی، پھر اس نے یہاں کی اسٹیبلشمنٹ کی، ابھی اسی چیزوں سے وہ سارا جو ہے نا یہ بیک آؤٹ ہو رہا ہے۔ تو جو بیانیہ وہ دیتا ہے اس کو بڑی جلدی اس کی موت ہو جاتی ہے۔ ویسے اگر ٹریک ریکڈ دیکھے تو 5-6 مہینے اس کا بیانیہ چلتا ہے، اس سے زیادہ وہ نہیں چلتا۔ تو عمران خان نیازی نے اپنی سپیچ میں ذکر کیا، دو چیزوں کا ذکر کیا، ایک تو اس نے اسامہ بن لادن کا ذکر کیا، وہ بھی میں آگے جا کر بیان کرتا ہوں کہ کیسے اس نے ذکر کیا، اور دوسرا عمران خان نیازی نے مخاطب کیا کہ جن سے غلطی ہو گئی ہے تو اس کو صحیح کرنے کا طریقہ ایک ہی ہے کہ نئے الیکشن کرائیں۔ تو یہ جو اس نے وہ جن کا جو سیگا جو استعمال کیا ہے کہ کس کے لیے استعمال کیا ہے، یہ اس کے جو ہے نا یہ بہت سے اس کے معنی نکلتے ہیں عمران خان کے سابقہ بیانات کی روشنی میں۔ جب تحریک عدم اعتماد آئی تھی، عمران خان نیازی نے بولا تھا کہ یہ میری دعاؤں کے نتیجے سے آئی ہے تحریک عدم اعتماد۔ تو اگر اس کا وہ پہلا سٹینس، پہلا بیانیہ اس کو درست مان لیا جائے تو جن کا سیگا جو اس نے استعمال کیا ہے وہ کیا اپنے لیے استعمال کیا ہے؟ اگر اپنے لیے استعمال کیا ہے تو الیکشن کروانے کی اس کے پاس نہ تو پاور ہے اور نہ ہی اس کے پاس اس وقت یہ پریویلیج ہے۔ تو یہ اس وقت اس کو بھی آپ یہ ٹریش کین میں ڈال دیں۔ تو اس کے بعد دوسرا اس کا بیانیہ عمران خان نیازی کا اس کے بعد آیا جب اس کو یہ یقین ہو چلا کہ یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی، تو اس نے شروع ہوگا کیا کہ یہ بیرونی سازش ہے۔ تو ایک مراسلہ کا بھی اس نے سہارا لیا، تو جس کے اوپر جو ہے نا یہ موجودہ حکومت کام کر رہی ہے، تو وہ بھی ڈیفیوز ہو جائے گا۔ عمران خان نیازی نے ابھی اس پر تو فوکس کرنا کم کر دیا، ذکر کرنا اس کا ذکر کرنا، اس سازش کا ذکر کرنا ختم کر دیا ہے۔ تو اس لیے الہان عمر سے بھی اس کی وہ ملاقات ہوئی تو اس نے یہ تذکرہ نہیں کیا اس مراسلے کا بھی۔ تو اگر تو وہ اس مراسلے کو اور اس سازش کو، اس تھیوری کا سیکنڈ کو درست مان لیا جائے کہ امریکہ نے سازش کی، تو کیا عمران خان نیازی امریکہ کا کہہ رہا ہے کہ اپنی غلطی کو درست کرنے کے لیے پاکستان میں الیکشن کراؤ؟ تو اگر یہ عمران خان نیازی کا یہ دوسرا مفروضہ درست ہے تو کیا یہ بیرونی سازش نہیں ہوگی؟ کیا یہ امریکہ کی سازش نہیں ہوگی؟ یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں ہوگی؟ کیا عمران خان نیازی یہ دعوت نہیں دے رہا امریکہ کو کہ آئیں اور پاکستان میں آ کر الیکشن کروائیں؟ بھائی خدا کا خوف کرو کہ بیان دینے سے پہلے کچھ سوچ سمجھ لیا کرو کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اور تیسرا بیانیہ جو یہ آتا ہے، تیسرا بیانیہ ابھی جس کو بھی یہ بیان کیا ہے تسلسل کے ساتھ، یہ لوکل اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی، عمران خان نیازی نے اس کو لتاڑا ہے کہ آل دو کہ وہ اس تمام پروسیس میں یہ نیوٹرل تھی، اس لیے تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی ان کے نیوٹرل رہنے کی وجہ سے۔ تو عمران خان نیازی نے بھی ان کو جو ہے نا یہ ٹارگٹ کیا ہوا ہے، اور یہ ابھی ڈبو چودھری نے بھی منصور علی خان کے پروگرام میں یہ بولا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر ہمارے تعلقات بہتر ہوتے تو اس وقت ہم حکومت میں ہوتے ہیں۔ تو کیا آپ کا مخاطب جن سے غلطی ہو گئی ہے تو وہ انتخابات کیا ہیں؟ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو آپ مخاطب کر رہے ہیں؟ تو اگر وہ کر رہے ہیں تو وہ اپنی آئینی ڈومین میں رہتے ہوئے وہ تو الیکشن نہیں کروا سکتے، کیونکہ اس تحریک عدم اعتماد میں انہوں نے بہت اچھا رول پلے کیا۔ وہ اپنی آئینی حدود کے اندر رہے، جو ادارے کو آئینی حدود ملتی ہے اس کے اندر وہ رہے، وہ کسی کا انہوں نے وہ سپورٹ نہیں کیا۔ تو کیا آپ ان کو مداخلت کی دعوت دے کر آئین شکنی کے مرتکب نہیں ہو رہے؟ تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو آگے ہم جو ہے نا یہ ذکر میں کرتا ہوں کہ عمران خان کی، کیونکہ یہ ابھی یہ اسی کو آگے لے کر چلتے ہیں، مظلومیت سے لا علمی تک کا سفر۔ تو عمران خان نیازی نے تو یہ پہلی جو میں نے چیزیں بیان کی ہیں یہ عمران خان نیازی کی مظلومیت کو ظاہر کرتی ہیں کہ بھائی میرے ساتھ زیادتی ہے، میرے خلاف سازش ہوئی ہے۔
تو اس بیانیہ کی بھی موت ہو گئی ہے، اور یہ بیانیہ اب مظلومیت سے یہ لا علمی کی طرف آ گیا ہے، لا علمی کی طرف ایسے آ گیا ہے کیونکہ جو ماضی میں عمران خان نے، نیازی نے غلطیاں کی، اور جن غلطیوں کی وجہ سے ان عمران خان نیازی کو لانے والے عمران خان سے متنفر ہوئے، اور انہوں نے اس کی پشت سے ہاتھ اٹھا لیا، کیونکہ عمران خان نیازی کہتا رہا کہ ہم ایک پیج پر ہیں، تو وہ ایک پیج انہوں نے بولا بھائی اپنا پیج اپنے پاس سنبھال کر رکھو، ہمیں اپنی عزت محفوظ ہے، ہم نے اپنی عزت بچانی ہے، ہم نے تمہارا اقتدار نہیں بچانا۔ تو انہوں نے بڑا اچھا فیصلہ کیا، تو وہ انہوں نے اس سے علیحدگی اختیار کر کے اپنے آپ کو نیوٹرل کر لیا، جس کو آپ جانور بھی کہتے رہے ہیں۔ تو یہ آپ نے لا علمی کا سفر آپ کا اس طرح بھی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ آپ نے ناحق آپ نے پنگا لیا، آپ نے بولا کہ وہ میں نے جو ہے نا وہ فروغ نسیم کے کہنے پر کیا، وہ میری غلطی تھی، لا علمی آپ کی۔ اس کے بعد آپ نے سردار سکندر سلطان کو آپ نے جو ہے نا وہ لگایا، آپ نے لگایا وزیر اعظم، آپ نے اس کو لگایا، ٹھیک ہے، سوری، آپ نے لگایا چیف الیکشن کمیشن۔ تو آپ نے یہ بولا کہ یہ میری چوائس نہیں تھی، پہلے آپ کہتے رہے تھے یہ ہمارا بندہ ہے، بڑا اچھا بندہ ہے، آپ نے یہ اس کو بولا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ اس کا آپ کو نام دیا تھا، تو آپ نے یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں آپ نے ڈال دیا۔ پھر آپ نے احتساب اور کرپشن کا جو شروع ہوا کیا تھا، آپ نے یہ بولا کہ یہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے، اور جو نیب کے اندر میں سزائیں نہیں دلوا سکا، تو اس کے اندر بھی جو ہے نا یہ اسٹیبلشمنٹ کا جو اسٹیبلشمنٹ کے کرتا دھرتے ہیں، آپ کا اشارہ یقیناً سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا، تو کیونکہ انہوں نے آپ کو ان کو سزائیں دلوانے نہیں دی۔ تو آپ نے پھر جو ہے نا یہ اپنی لاعلمی کا اور اپنی بے بسی کا آپ نے اس کے اندر جو ہے نا یہ اظہار کیا کہ آپ کے ناک کے نیچے یہ چیزیں ہوتی رہیں، اور آپ کو پتہ نہیں، آپ نے اتنے بے بس تھے، تو آپ نے یہ پہلے کیوں نہیں بولا، اور آپ پہلے ہی جو ہے نا آپ نے جب بے بسی کو بھانپ لیا کہ میں بے بس ہوں، تو آپ اقتدار سے آپ علیحدہ کیوں نہیں ہوئے؟ تو ابھی میں یہ آگے میں ذکر کرتا ہوں کہ توشہ خانہ کے اور 1 ارب روپے کی ڈکیتی، تو توشہ خانہ کے اوپر جو آپ نے چوری کی ہے، تو اس چوری کا آپ نے بہت، آپ کے جو ہے نا یہ ماؤتھ پیس اس کو جو ہے نا بڑے طریقے سے وہ ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کہ اور وہ اس طرح ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ گیلا تیتر ہے صحافی، جو گیلے تیتر کے نام سے جانا جاتا ہے، عمران ریاض خان، تو وہ آج کے آپ کے دور میں اس کا رول وہی ہے جو جنرل یحییٰ کے دور میں جو جنرل رانی کا کریکٹر تھا، وہی عمران ریاض کا کریکٹر ہے۔ تو وہ اپنے ایک ٹویٹ میں فرماتا ہے کہ توشہ خانے سے آصف علی زرداری اور نواز شریف اور ان کے دور میں دیگر لوگوں نے بھی تحائف لی، اس نے تھوڑی سی ڈیٹیل وغیرہ بھی بیان کی جس کا ذکر کرنا مناسب نہیں۔ تو انہوں نے جو پریویلیج اس وقت جو آئین جو قانون کے مطابق، مروجہ قانون کے مطابق انہوں نے لیے، تو درست ہے، اس کے اوپر ہمیں اعتراض نہیں۔ عمران خان نیازی نے بھی لیے، یہاں تک بھی درست ہے کہ چاہے اس کے اپنے بنائے ہوئے قوانین کے مطابق اور اپنی سیٹ کردہ پرائز کے مطابق، چاہے وہ کم تھی یا زیادہ تھی، اس نے لیے، یہاں تک بات درست ہے، اس کا ایک حق تھا، اس نے لے لیے۔ تو وہ جو تحفے جو ملتے ہیں وہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ملتے ہیں، اسٹیٹ کے عہدیدار کی شخصیت کو نہیں ملتے، مگر وہ جو کرسی پر وہ اس کرسی کو ملتے ہیں۔ تو اسٹیٹ کی امانت ہوتی ہے، پیسے لے کر خرید سکتے ہیں، خرید کر آپ نے اپنے گھر میں رکھنے ہوتے ہیں، اس کو بزنس نہیں بنانا ہوتا، آگے بیچنے نہیں ہوتے، آپ نے اس سے پرافٹ کمایا۔ آپ کے انکم ٹیکس میں سب سے زیادہ انکم آپ کی تحفہ بیچنے پر ہے، تو آپ نے اسی کے اندر جو ہے نا یہ آپ نے یہ آگے چل کر اس کو تسلیم کیا، اس چوری کو آپ تسلیم کر کے کنفیشن کر کے آپ نے یہ بولا کہ میں نے وہ سڑک بنائی بنی گالہ کی طرف جو جا رہی ہے، تو 14 کروڑ کی میں نے وہ سڑک بنائی، وہ تحفے بیچ کر، تو اس کے اوپر لگا لیا۔ ٹھیک ہے جی، آپ نے غلط کام کیا، چلے یہ بھی مان لیتے ہیں کہ یار آپ نے سڑک بنائی، پتہ نہیں بنائی کہ نہیں، یا سرکاری خزانے سے بنی، چلے مان لیتے ہیں کہ تو ان تحفوں سے بنائی، تو مگر کیا اس سڑک کا آپ نے استعمال کیا؟ ہرگز نہیں۔ تو آپ نے ایک تو وہ تحفے بیچ کر جرم کیا، دوسرا وہاں پر تحفے کے پیسے لگا کر سڑک پر
आपने वो जुर्म किया अगर लगाए हैं तो। और तीसरा सबसे बड़ा जुर्म आपने ये किया कि आपने कौमी ख़जाने पर 1 अरब रुपए की डकैती की, जो मेरी जेब पर भी डकैती है, मेरे पाकिस्तानी भाइयों की जेब पर भी डकैती है, जो पाकिस्तान के टैक्स पेयर की मनी पर डकैती है, जो पाकिस्तान के डेवलपमेंट फंड्स पर डकैती है, जो पाकिस्तान के पेंशनर्स पर डकैती है, जो लोग सब्सिडी लेते हैं उन पर डकैती है, तनख्वाहदार तबके पर डकैती है, जो अदारों को फंड जाते हैं, ये उन पर 1 अरब रुपए की आपने डकैती की है। वो डकैती ये है कि आपने बनी गाला से वज़ीर आज़म हाउस तक का 15 किलोमीटर का सफ़र आपने जो है ना वो रहायश वज़ीर आज़म हाउस में अख्तियार नहीं की। आपको हेलीकॉप्टर में झूले लेने का शौक़ था और बनी गाला के अंदर रहायश आपने अख्तियार क्यों की, वो मैं आगे ज़रा जाकर बताता हूँ कि आपने उसको फ़ौक़ियत क्यों दी। आपने वो 15 किलोमीटर का सफ़र तय करने के लिए 1 अरब रुपए का डकैती आपने की, करप्शन की आपने पाकिस्तानी ख़जाने के ऊपर, तो उसका आपको हिसाब देना पड़ेगा। क्योंकि शुरू में आपको याद होगा कि फवाद चौधरी कहता था कि 55 रुपये तकरीबन जो है ना पर किलोमीटर ये पड़ता है हेलीकॉप्टर। तो खैर ये भी चीज़ें खुलकर सामने आएंगी, पता चल जाएगा। तो बनी गाला में आपने रहाइश क्यों अख्तियार की? वज़ीर आज़म हाउस में, जहाँ पर आपका एक आइनी हक था वज़ीर आज़म हाउस के अंदर, और वज़ीर आज़म की शान होती है, उस कुर्सी की शान होती है कि वज़ीर आज़म वहाँ पर रहे। तो आपने वहाँ पर रहाइश की अख्तियार क्यों नहीं की? रमज़ान है इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता। तो अगर किसी को शौक़ है इस गुत्थी को सुलझाने के लिए, तो वो या तो रेहाम खां की किताब पढ़ ले, मेरे पास भी पड़ी है, PDF आपको मिल सकती है, तो ये काफ़ी सर्कुलेट कर रही है। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान नियाज़ी ने बनी गाला में रहायश को तरजीह क्यों दी। अगर किसी को किताब पढ़कर भी समझ नहीं आती, तो अभी ये चंद दिन पहले एक वीडियो रिलीज़ हुई है, अभी ये इतनी ज़्यादा आम नहीं है वो वीडियो, 2 मिनट और 18 सेकंड की वीडियो है। तो वो वीडियो अगर रमज़ान के बाद आप देख लें तो ये गुत्थी भी समझ आ जाएगी कि वज़ीर आज़म हाउस में इमरान खान नियाज़ी ने रहने को तरजीह क्यों नहीं दी और बनी गाला में क्यों रहता रहा है। तो उस वीडियो के अंदर वो 2 मिनट और 18 सेकंड की वीडियो के अंदर वो तमाम राज उसके अंदर हैं। तो एक वीडियो छोटी है मगर बहुत कम्प्रीहेंसिव है। तो आगे हम फिर चलते हैं, जो आखिरी जो इस वीला का हिस्सा है कि इंतखाबात या तसादम। आपने ये किसको जो है ना ये वार्निंग दी है, इंतखाबात या तसादम। तो ये खैर उससे पहले एक और चीज़ मैं जिक्र करना चाहता हूँ, ओसामा बिन लादेन। आपने अपने लाहौर के जलसे में ये ओसामा बिन लादेन का जिक्र किया कि ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान की जंग को लड़ रहा था। तो आप क्या इतने लाइल्म हैं या आप दूसरों को मामू बना रहे हैं कि ओसामा बिन लादेन वो पाकिस्तान की जंग नहीं, वो अफ़गानिस्तान की जंग लड़ रहा था, वो तालिबान की जंग लड़ रहा था। उस तालिबान की वो जंग जिसके अंदर पाकिस्तान ने तकरीबन 80,000 से लेकर कोई 1 लाख के करीब हमने लाशें ढोई हैं, हमने अपने प्यारे खोए हैं पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान डिस्टेबल हुआ, पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्द हमले हुए हैं। पाकिस्तान की सबसे मुसलमान उम्मा की पहली खातून वज़ीर आज़म, खातून सरबराह ममलकत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का हमने उसमें खोया है। तो उस ओसामा बिन लादेन को आप कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान की जंग लड़ा है? नहीं, आप ये मैसेज दे रहे हैं कि आपने जो आगे जाकर अपनी जो पॉलिटिकल मूव करनी है या जो इलेक्शन कैंपेन चलानी है, आप उसके लिए ग्राउंड जो है ना ये पेव कर रहे हैं। आप तालिबान को ये मैसेज दे रहे हैं कि मैं आपका नुमाइंदा हूँ, मैं आपका स्पोक्समैन हूँ, मैं आपके लिए पाकिस्तान में मैं काम कर रहा हूँ। तो आपने मेरे जलसों को जो है ना ये होने नहीं देना। जो आपके पैरोकार हैं उनको भी आपने ये बोलना है कि मुझे वोट दें। तो आप अपनी अपनी फ्यूचर पॉलिटिकल मूव को सिक्योर करने के लिए आपने ये बयान दिया कि ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान की जंग लड़ रहा है, जो कि सरासर गलत है। वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा था ओसामा बिन लादेन। ये जो है ना कौम यूथ भी ये मानती है इस बात को, जो आपकी हर बात पर यकीन नहीं रखती, और हर पाकिस्तानी जो पाकिस्तान एक मुस्तकम पाकिस्तान चाहता है वो इस चीज़ पर ये यकीन रखता है। तो आगे जाकर ये मैं जिक्र करता हूँ तसादम
या इंतखाब या तसादम की तरफ। तो इंतखाब का तो खैर मैं ज़िक्र कर चुका हूँ कि आपने ये वार्निंग दी, तसादम की किसको दी वार्निंग, और ये आपका फ्यूचर प्लानिंग की तरफ भी आप का ज़ाहिर करता है कि आप फ्यूचर प्लानिंग क्या करने जा रहे हैं। आपके जलसे से भी आपने एक इशारा दिया अपने फॉलोअर्स को जो जलसा अटेंड कर रहे थे या जो सुन रहे थे, जो आपको फॉलो कर रहे हैं, तो उनको आपने ये मैसेज दिया। मगर यह कि एक्चुअली आपने ये मैसेज किसको दिया, तसादम का आप धमकी किसको दे रहे हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को। तो वो अगर आप उनको दे रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं। आपको ये जहन में रखना चाहिए कि ये 2014 नहीं, और क्योंकि 2014 से पहले दो चीज़ें थी। एक तो ना तो आपने हुकूमत की थी ना कि, और आपने सब्ज़ बाग सिर्फ दिखाई थी, आपकी अहलियत का किसी को अंदाज़ा नहीं था। जितनी मिस मैनेजमेंट आपने की है इसका अंदाज़ा सबको हो चुका है। तो आपके शहर में इस वक्त कोई भी मुबतला नहीं। तो आपको जहन में ये भी याद रखना चाहिए, ना तो ज़हरुल इस्लाम इधर बैठा हुआ है किसी ओहदे पर, ना जनरल पाशा बैठा हुआ है जिसने आपको 2011 में ग्रूम करके यहाँ तक पहुँचाया। और आपको ये भी याद रखना चाहिए कि इस वक्त अदारा न्यूट्रल है। कोई भी आपका जो है ना खुले आपका ओपनली आपको बेशक एक आध बंदे की सपोर्ट होगी, मगर ओपनली कोई भी आपकी सपोर्ट करने की इस वक्त पोजीशन में नहीं। और दूसरा, आप हुकूमत ना, ये 2022 है, आपकी हुकूमत में रहकर जो इस वक्त की मौजूदा हुकूमत है अपोजिशन कि उन्होंने बहुत आपके जुल्म सहे हैं, नाहक मुकदमा जेले हैं। उस वक्त वज़ीर दाखिला 2014 में निसार अली खां आपका क्लास फेलो था। इस वक्त वज़ीर दाखिला जो है ना वो राना सनाउल्लाह है। तो राना सनाउल्लाह वो बंदा है जिसके ऊपर आपने नाजायज़ नारकोटिक्स का, ड्रग्स का, हीरोइन का आपने केस डाला, और उस केस के साथ जितनी क्वांटिटी आपने डाली उसकी सजाए मौत थी। तो राना सनाउल्लाह खां ये काल कोठरी से निकला हुआ एक कैदी है, फांसी के फंदे से निकला हुआ एक कैदी है। तो जो इस वक्त वज़ीर दाखिला है, तो उसको आपने नजायज़ फंसाने की कोशिश की, तो वज़ीर दाखिला वो है। तो अगर आपने ये धरना इस्लामाबाद में देने की गलती की, जो आप सोच रहे हैं कि ईद के बाद आप ये कॉल देंगे, अगर आपने ये गलती की तो ये आपकी आखिरी सियासी गलती होगी, और आपके सियासी ताबूत में आखिरी कील ठुकेगा। तो अभी फॉरेन फंडिंग केस का भी फैसला आना है। तो आपकी उड़ान जो है ना ये अभी नीचे जाने वाली है, आपके तमाम बयानियों की मौत होने वाली है। आपका जो डिसइंफॉर्मेशन का जो फलसफा आपने जो हमारे यूथ के जहन में जो आपने जहर उगला है, जहर जो भरा है वो जहर भी निकलने वाला है। तो अगर आपने कुछ काम करना है, अपनी आकबियत सियासी आकबत संवारनी है, तो पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए काम करें। ये इस हुकूमत ने तकरीबन कोई आपको 4 साल बर्दाश्त किया सिलेक्टेड होने के बावजूद। आप भी थोड़ा सा सब्र करें, कुछ 6 महीने, साल, सवा साल बाद इलेक्शन तो होना ही है। तो उस वक़्त आप अपनी तबाह आजमाई कर लीजिएगा। तो अगर वो लोग आपको वोट देते हैं तो फ़ाबिहा, अगर नहीं देते तो आप फ़ैसला कबूल करें। क्योंकि एक मुस्तहकम पाकिस्तान मैं भी चाहता हूँ, और ओवरसीज़ पाकिस्तानी, तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी चाहते हैं। और पाकिस्तान में रहने वाला हर तबके से तल्लक रखने वाला हर बंदा, हर अदारा मुस्तहकम पाकिस्तान चाहता है, जो जिसमें एक मजबूत पार्लियामेंट हो, और जिसमें हर अदारा अपने डोमेन में रहते हुए काम करे। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वाच करने के लिए। इंशाल्लाह अगले वीलॉग में फिर हाज़िर हूँगा। ये वीलॉग थोड़ा सा लंबा हो गया, इसके लिए माजरत।